बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू शेरी नॉवेल्स आर्क। कहानी शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। सामने से एक टैक्सी को आता देखकर उसने टैक्सी को हाथ के इशारे से रोका। वो अस्पताल के गेट से कुछ फासले पर उतरा और एक तरफ खड़ा हो गया। राहिल की ड्यूटी ऑफ होने में कुछ ही देर थी। शायद अभी नरगिस भी ड्यूटी पर नहीं आई थी। उसका इरादा यहाँ आते ही बदल गया था। उसने सोचा जैसे ही नरगिस आएगी वो उसे रोकेगा। अगर वो अपनी बात पर अड़ी रही तो वो उसे अपनी वो तस्वीर दिखाएगा जिसमें वो आसिफ के साथ मौजूद थी। आसिफ वहीं खड़े खड़े जब उकता गया तो इर्द गिर्द का जायजा लेने लगा। अस्पताल के गेट से कुछ फासले पर एक बगैर छत वाली जीप खड़ी थी जिसमें तीनों बाशूरत अफराद बैठे थे। उसी वक्त एक तरफ से मेहरान कार आती दिखाई दी। वो अस्पताल के गेट पर लम्हा भर के लिए आहिस्ता हुई ही थी कि अचानक जीप से तीनों ओबाश सूरत अफराद उतरे और चश्म जदन में कार के करीब पहुंच गए। अब उनमें से दो के हाथों में पिस्टल भी नजर आ रहे थे जो उन्होंने शायद लिबास में छुपा रखे थे। इससे पहले कि कोई कुछ समझता वो कार का दरवाजा खोलकर नरगिस को बाहर घसीटकर जीप में डाल चुके थे। नरगिस मदद के लिए चिल्ला रही थी। उनके हाथों में मौजूद पिस्टल की वजह से वहां मौजूद अफराद में से किसी की हिम्मत ना हुई कि नरगिस को बचाने की कोशिश करता। उधर मौके पर मौजूद आसिफ हरकत में आया और एक झटके से आगे बढ़ने वाली जीप के पीछे दौड़ा और भागकर लम्हों में जीप पर सवार हो गया। जीप के अंदर जबरदस्त कशमकश शुरू हो चुकी थी। वो अगर अपनी याददाश्त खो चुका था लेकिन शायद माजी में मार्शल आर्ट का खिलाड़ी रह चुका था, इसलिए उसके लाशोर में दबे मार्शल आर्ट के दावपेच खुद ब खुद सामने आने लगे और उसके हाथ पांव चलने लगे। उसने स्टीयरिंग पर हाथ डालकर मजाहमत की। एक पिस्टल बरदार ने पिस्टल का दस्ता उसके सर पर मारने की कोशिश की। आसिफ की जोरदार बैक किक उसके सीने पर पड़ी और वो चीखता हुआ चलती जीप से गिर पड़ा। ये देखकर दूसरे ने आसिफ की तरफ पिस्टल सीधा किया ही था कि आसिफ ने उसके पिस्टल वाले हाथ पर हाथ डाल दिया। ट्रैगर दबा गोली चली जो आसिफ के कान की लो को छूती हुई गुजर गई। आसिफ का जोरदार घूंसा उस शख्स के जबड़े पर पड़ा। पिस्टल उसके हाथ से निकल गया। फायर के होलनाक धमाके ने आसिफ के हाफजे को हिला दिया। उसे ऐसा लगा जैसे कि फायर की आवाज वो पहले भी कहीं सुन चुका है। माजी का कुछ हिस्सा उसे याद आने लगा। उधर हमलावर ने उसकी लम्हाती गफलत से फायदा उठाकर उसके गले पर दोनों हाथ जमा दिए और पूरी कुव्वत से उसका गला दबाने लगा। जीप अब तक सड़क पर दौड़ रही थी। डॉक्टर नरगिस खौफजदा हिरासा सी एक तरफ पड़ी थी जबकि आसिफ का दम घुटने लगा और आंखों के आगे धुंध सी छाने लगी। भारी भरकम शख्स उस पर सवार उसका गला दबा रहा था। आसिफ ने दोनों हाथों से उसकी कलाइयां थामी और दायां पांव उसके सीने पर जमाकर ऊपर की तरफ जोरदार झटका दिया। वो शख्स आसिफ के ऊपर से उड़ता हुआ सा जीप से बाहर सड़क पर जा गिरा। अब आसिफ ने चलती हुई जीप के ड्राइवर को पीछे से दबोच लिया। ड्राइवर ने खुद को छुड़ाने की कोशिश की। इस कशमकश में जीप उसके कंट्रोल से बाहर हुई और सड़क किनारे नसब पोल से जा टकराई और एक जोरदार झटके से उलट गई। नरगिस जीप उलटने से पहले ही उछलकर जीप से बाहर जा गिरी थी। खुशकिस्मती से वो फुटपाथ के करीब की तार में लगे हुए पौधों पर गिरी, इसलिए उसे कोई खास चोट नहीं लगी। जबकि ड्राइवर का सर पूरी कुव्वत से स्टीयरिंग से टकराया और वो बेहोश हो गया। जबकि आसिफ के सर पर भी चोट लगी और वो होशो हवास से आरी हो गया। डॉक्टर, मरीज कसमसा रहा है। उसकी समाज से एक जानी पहचानी आवाज़ टकराई और आसिफ ने आंखें खोल दी। जो किसी अस्पताल का कमरा था। वो बेड पर लेटा हुआ था। उसके सामने राहिल और नरगिस मौजूद थे जबकि करीब ही एक यंग डॉक्टर खड़ा था। स्टैंड से ड्रिप लगी हुई थी जिसका महलूल आसिफ की रगों में उतर रहा था। उसने हड़बड़ाकर उठने की कोशिश की। बेख्तियार हरकत करने से उसके सर में दर्द की एक शदीद लहर उठी और उसने दोनों हाथों से अपना सर थाम लिया। खैरियत तो है? राहिल ने मतवाहश लहजे में पूछा। हाँ, सर में दर्द सा हो रहा है, आसिफ ने जवाब दिया। डॉक्टर ने आगे बढ़कर उसका मुआयना किया। अब ये नॉर्मल है, कोई खतरे वाली बात नहीं, सिर्फ सर पर चोट लगने से बेहोश हुए थे, डॉक्टर ने कहा और उसे पेन किलर इंजेक्शन लगाकर कमरे से बाहर निकल गया। शुक्र है किरण तुम खैरियत से हो। इन नकाबपोशों ने अचानक हम पर हमला कर दिया था और फिर मैंने बेहोश होते हुए तुम्हारी चीख सुनी थी। मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि मैं किरण नहीं डॉक्टर नरगिस हूँ, वो मिनमिनाते हुए बोली और आसिफ उसे बेयकीनी से घूरने लगा। ये कैसे हो सकता है? वो सोचने लगा कि सर पर लगने वाली दोबारा चोट से उसकी याददाश्त लौट चुकी थी। आसिफ का ताल्लुक मतवसत घराने से था। अकलौता होने के बायस उसके वालिदैन उसे बेइंतहा चाहते थे। वो एक एडवेंचर पसंद नौजवान था। मार्शल आर्ट से उसे जुनून की हद तक लगाव था। उसने घर में
सैंड बैग और उस किस्म की दूसरी चीज़ें रख छोड़ी थीं। उसका सारा दिन मसरूफियत में गुजरता। कॉलेज से घर आकर सारा दिन सैंड बैग से मसरूफ रहता और शाम को कराटे क्लब चला जाता। उस रोज़ वो शाम के वक्त क्लब जाने के लिए अपनी बाइक पर निकला। शादमान के करीब एक निस्बतन सुनसान सड़क पर बाइक झटका खाकर बंद हो गई। कई किक्स लगाने के बावजूद भी जब बाइक स्टार्ट न हुई तो वो झंझला उठा। उसी वक्त एक निस्वानी आवाज़ सुनाई दी, हेल्प हेल्प। उसने आवाज़ की समत देखा। दाएं तरफ फुटपाथ के करीब एक होंडा कार्ट खड़ी थी। होंडा कार्ट के सामने एक हाई रूफ इस तरह आड़ी तिरछी खड़ी थी कि होंडा कार्ट का रास्ता मसदूद हो चुका था। दो तनमंद शख्स एक खूबसूरत लड़की को घसीट कर हाई रूफ में डालने की कोशिश कर रहे थे। उनमें से एक के हाथ में पिस्टल मौजूद था। शायद इसीलिए सड़क पर मौजूद चंद अफराद की मुदाखलत की हिम्मत नहीं हो रही थी। इससे पहले कि वो अपनी मजमूम कोशिश में कामयाब होते, आसिफ ने मोटरसाइकिल एक तरफ फेंकी और एक पत्थर उठाया और पूरी कुव्वत से पिस्टल बरदार की तरफ फेंक दिया। नोकीला पत्थर पिस्टल बरदार के सर में लगा। वो चीख कर एक तरफ गिर पड़ा। लड़की उनकी गिरफ्त से निकल चुकी थी। बिसात का रुख पलटते देखकर उसके साथी ने अपने बेहोश साथी को चशम जदन में हाई रूफ में डाला। इससे पहले कि आसिफ उस तक पहुंचता, हाई रूफ तेज रफ्तारी से एक तरफ निकल गई। लड़की एक तरफ खड़ी खौफ से कपकपा रही थी। ये लोग कौन थे और आपको क्यों अगवा करना चाहते थे? आसिफ ने पूछा। आप मुझे घर तक छोड़ दें। लड़की ने उसकी बात का जवाब दिए बगैर हकलाते हुए कहा। वो अब तक खौफजदा थी। आसिफ को अपनी गलती का एहसास हुआ। सड़क पर मौजूद चंद अफराद अजीब नजरों से उनकी तरफ देख रहे थे। आसिफ ने मोटरसाइकिल एक स्पेयर पार्ट्स की दुकान के सामने पार्क की और उसका ख्याल रखने की ताकीद करके दोबारा लड़की के करीब पहुंचा। होंडा कार उसी लड़की की थी, लेकिन इस हादसे से उसके असाब पर बुरा असर पड़ा था। इस वक्त लड़की का ड्राइविंग करना खतरनाक साबित हो सकता था। आसिफ ने होंडा कार की ड्राइविंग सीट संभाल ली। लड़की का घर उस पोश इलाके में था। उसने लड़की की हिदायत के मुताबिक गाड़ी एक शानदार किस्म के बंगले के सामने जा रुकी और उतर कर डोर बेल बजाई। दरवाज़ा उधेड़ उमर खातून ने खोला। अच्छा, अब मैं चलता हूँ। आसिफ मुड़ा। प्लीज़ आप अंदर आ जाएं, आपने मेरी जान बचाई है। वो मेरा फ़र्ज़ था, आसिफ ने जवाब दिया। प्लीज़ आए ना, मैं आपको इस तरह नहीं जाने दूंगी, लड़की बोली और वो इनकार न कर सका। 240 गज पर बने हुए इस बंगले में खूबसूरती के साथ साथ मजबूती का भी ख्याल रखा गया था। लड़की ने उसे ड्राइंग रूम में बिठाया। कुछ देर बाद उधेड़ उमर खातून चाय और बिस्किट लाई और उसके सामने मेज़ पर रखकर चली गई। लड़की का नाम किरण था और उधेड़ उमर खातून उसकी मुलाजमा थी। वो कौन लोग थे और आपको क्यों अगवा करना चाहते थे? आसिफ ने चाय पीते हुए अपना सवाल दोहराया। किरण ने अपनी रुदात बयान कर डाली। उसके वालिद प्रोफेसर दाऊद एक साइंसदान थे। वो दारुल हुकूमत से दूर एक बुलंदोबाला पहाड़ी इलाके में रहते थे। उन्होंने अपनी रिहाइश के लिए जो इमारत बना रखी थी वो आबादी से अलग थलग थी। उसी इमारत में उन्होंने तजर्बा गाह बना रखी थी जहाँ वो तजर्बे करते थे। प्रोफेसर दाऊद तन्हाई पसंद और आदम बिजार आदमी थे। बीवी का इंतकाल हो चुका था। किरण उनकी अकलौती बेटी थी। उनके ख़ानदान में उनका सिर्फ एक भाई सजावल था जो 9 उम्र में ही उबाश फितरत दोस्तों के साथ घूमने लगा और फिर एक रोज़ बरसों पहले अचानक लापता हो गया। प्रोफेसर दाऊद उन दिनों किसी नई इजाद के चक्कर में थे। पूरा दिन सिर्फ 4 घंटे सोते और 20 घंटे तजर्बागाह में मसरूफ रहते। उनकी इजाद तकमील के आखिरी मराहल में थी कि किसी ने फ़ोन पर भारी रकम के एवज उस इजाद और फार्मूले को ख़रीदने की पेशकश की। उसे ना जाने कैसे इस इजाद की भिनक पड़ गई थी। इनकार पर उस नामालूम शख्स ने प्रोफेसर दाऊद को धमकियां दी। इस बारे में प्रोफेसर दाऊद ने किरण को भी आगाह कर दिया और एक अजीब साख्त का लॉकेट उसे पहनने के लिए दिया और कहा कि इस लॉकेट का खास ख्याल रखे। धमकियां मिलने के बाद उन्होंने पुलिस को भी इतला दी। एक रोज़ जबकि किरण कॉलेज से घर पहुंची तो घर का दरवाज़ा खिलाफे मामूल खुला हुआ मिला। वो धड़कते दिल से अंदर दाखिल हुई। कॉरिडोर में चौकीदार की लाश पड़ी थी। उसकी गर्दन में गोली मार दी गई थी और तजर्बागाह के फर्श पर प्रोफेसर दाऊद की लाश पड़ी थी। गोली उनके ऐन दिल के मकाम पर पेवस्त थी। तजर्बागाह समेत घर के हर कमरे में चीज़ें इधर उधर बिखरी पड़ी थीं, गोया कातिल को किसी खास चीज़ की तलाश थी। नामालूम अफराद के खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई। जिस नंबर से प्रोफेसर दाऊद को फ़ोन किया गया था वो बोगस मोबाइल नंबर था। दूसरे रोज़ किरण को एक नए नंबर से फ़ोन किया गया। मिस किरण, सुपर शैडो का फार्मूला कहाँ है? तुम यकीनन जानती होगी क्योंकि तुम उनकी बेटी हो। मैं किसी फार्मूले के बारे में नहीं जानती, किरण ने जवाब दिया और राब्ता मुनक़ता कर दिया। पुलिस को इस फ़ोन कॉल की भी इतला कर दी गई थी, मगर ये सिम भी किसी के नाम पर नहीं थी और इस्तेमाल के बाद फ़ौरन ज़ाया कर दी गई थी। वो जान बचाने के लिए दूसरे शहर आ गई। यहाँ भी पोश इलाके में
प्रोफेसर दाऊद का बंगला था। उसने एक उधेड़ उम्र खातून को अपनी तन्हाई दूर करने के लिए मुलाजमा रख लिया था। प्रोफेसर दाऊद के कत्ल को 30 रोज गुजर चुके थे। उसने यहीं एक कॉलेज में एडमिशन ले लिया था और शाम को कोचिंग पढ़ने जाती थी। आज जबकि वो कोचिंग सेंटर से लौट रही थी, उन नामालूम अफराद ने उसे अगवा करने की कोशिश की, जो शायद उनके साथी थे जिन्होंने प्रोफेसर दाऊद का कत्ल किया था। वो लॉकेट तो दिखाओ जो तुम्हारे पापा ने तुम्हें दिया था, आसिफ ने कहा, और किरण ने अपने गले से चेन समेत लॉकेट निकालकर उसे थमा दिया। ये कदे उभरा हुआ अजीब साख्त का लॉकेट था। गौर से देखने पर मालूम हुआ लॉकेट की पोस्ट पर घड़ी की सुई से मुशाबा एक नन्हा सा बटन था। इसके अलावा उस लॉकेट में कोई खास बात नहीं थी। उसने लॉकेट दोबारा किरण की तरफ बढ़ाया। इसे मेरी तरफ से गिफ्ट समझ कर रख लो। किरण मुस्कुराई और आसिफ ने उसके इसरार पर लॉकेट गले में पहन लिया। तुम पुलिस से मदद क्यों नहीं लेती? पुलिस क्या करेगी? वो आज तक मेरे पापा के कातलों का सुराग नहीं लगा सके। आज दिन दिहाड़े मुझे अगवा करने की कोशिश की गई। अब अगर पुलिस को इत्तला दूंगी तो वो रस्मी तफ्तीश के बाद फाइल दाखिल दफ्तर कर देंगे और फिर किसी रोज पापा की तरह मुझे भी मार दिया जाएगा। किरण का लहजा तल्ख हो गया। आसिफ जानता था कि ये सच है। पाकिस्तानी पुलिस की तफ्तीश सिर्फ कागजात का पेट भरने तक महदूद रहती है। आसिफ कुछ देर सोचता रहा, फिर बोला, मेरे ख्याल में इस मुअम्मे को हल करने के लिए हमें तुम्हारे पापा की तजर्बागाह में जाना होगा। आखिर वो किस चीज़ का फार्मूला था जिसकी खातिर 2 इंसानों की जान ली गई और अब वो खतरनाक मुजरिम इस फार्मूले के हसूल के लिए तुम्हारे पीछे पड़े हैं। मैं इस सिलसिले में अपने दोस्त शोएब के डैडी मुमताज़ से रब्ता करूंगा। वो डीएसपी रैंक के एक ईमानदार और बहादुर पुलिस ऑफिसर हैं। उनके दरमियान यही तय पाया कि वो अगले हफ्ते प्रोफेसर दाऊद की तजर्बागाह में जाएंगे और वहां से कोई सबूत या फार्मूला हाथ लगते ही डीएसपी चौधरी मुमताज़ से रब्ता करेंगे। उस हफ्ते के दौरान आसिफ डीएसपी चौधरी मुमताज़ से भी मिला और उसे तमाम हालात और वाक़यात बताकर मदद की दरख्वास्त की। चौधरी मुमताज़ ने उसे अपना मोबाइल फ़ोन नंबर देकर कहा कि फार्मूला या मुजरिमों के खिलाफ कोई सबूत मिलते ही वो उससे रब्ता करे, बाकी सब वो खुद संभाल लेगा। अपने वालिद वासिफ साहब को भी आसिफ ने यही बताया कि वो अपने क्लास फेलोज दोस्तों के साथ कोहे मरी घूमने जा रहा है। उन चंद दिनों में आसिफ और किरण एक दूसरे के करीब आते जा रहे थे। छठे रोज वो किरण के साथ इस्लामाबाद जा पहुंचा। प्रोफेसर दाऊद की तजर्बागाह कालाबाग के पहाड़ी इलाके में थी। इस्लामाबाद में उन्होंने एक 5 स्टार होटल में खाना खाया और फिर रवाना हो गए। उस सुनसान पहाड़ी इलाके में प्रोफेसर दाऊद का घर वाकई शानदार था। पक्की सड़क से इमारत तक का रास्ता कच्चा और नाहमवार था। इमारत से बाहर सैकड़ों फुट गहरी खाइयां थी जिन्हें देखते ही खौफ आता था। कुछ देर रिलैक्स होने के बाद किरण कहीं से पोलोराइड कैमरा उठा लाई। ये जदीद हाई मेगापिक्सल कैमरा था। उसने नुमाया जगह कैमरा सेट किया और आसिफ का हाथ थाम कर खड़ी हो गई। तस्वीर खासी खूबसूरत आई थी जिसे आसिफ ने इसरार करके अपने पास रख लिया। उसने अब तक बदस्तूर आसिफ का हाथ थाम रखा था। किरण के गुदाज हाथों के लम्स से आसिफ का दिल तेजी से धड़कने लगा। उसने दूसरा हाथ किरण की कमर में डाला और उसे खुद से करीब कर लिया। उसके बदन से उठने वाली मसहूर कुन खुशबू आसिफ को सहरज़दा कर चुकी थी। वो हुस्न की सल्तनत पर कदम बढ़ाता हुआ आगे चला आया। वो तेजो तुंद तूफान की लपेट में आते हुए तिनके की तरह डोल रहे थे और फिर जब तूफान थमा तो दोनों आसूदा और शर्मसार हो चुके थे। कुछ देर बाद उन्होंने घर की तलाशी ली। कमरों की तलाशी के बाद वो तजर्बागाह में जा घुसे। वहां भी उन्हें कोई खास चीज न मिली। मायूस होकर मुड़े और तजर्बागाह से बाहर निकलने लगे। अचानक आसिफ एक जगह किसी चीज से ठोकर लगते ही गिरा। उसने गिरते गिरते बेख्तियार दोनों हाथों की हथेलियों को आगे कर लिया था, इसलिए चेहरे पर कोई चोट न लगी। अलबत्ता उसके गिरने से जो धमक पैदा हुई उसने उसे चौंका दिया। ऐसा लग रहा था जैसे कालीन के नीचे कोई लकड़ी का तख्ता हो। उसने किरण के साथ मिलकर वहां से कालीन हटाया। वहां 4x4 का फरस से हमआहंग लकड़ी का एक तख्ता रखा हुआ था। गोया वो कोई तय खाना था। आसिफ ने तख्ता एक तरफ हटाया और किरण के हमरा सीढ़ियां उतरने लगा। सीढ़ियों के इख्तिताम पर दरवाजा था जो खुशकिस्मती से लॉक नहीं था। वो दरवाजा खोलकर उस हालनुमा कमरे में दाखिल हो गए। अंदर 2 एनर्जी सेवर नस्ब थे जिन्होंने इस वक्त कमरे को रोशन कर रखा था। सबसे ज्यादा हैरत की बात यह थी कि उस कमरे में किसी भी किस्म का साजो सामान नहीं था और कमरे के फर्श में दर्जनों की तादाद में छोटे छोटे सुराख थे, जैसे ये सांप या चूहों के बिल हों। वो दोबारा तजर्बागाह में लौट आए और तख्ता अपनी जगह रखकर ऊपर पहले की तरह कालीन रख दिया। अचानक ना जाने किस ख्याल के तहत आसिफ दोबारा तजर्बागाह में रखी अलमारी की तरफ बढ़ा और बिलाखिर वो अलमारी का एक खुफिया दराज तलाश करने में कामयाब हो गया। इस दराज में एक फाइल रखी थी जिसमें बहुत से कागजात थे। इन कागजात में साइंसी इस्लाहात में फार्मूले लिखे थे जो उन दोनों की समझ में नहीं आए।
البتہ صرف ایک کاغذ پر اردو میں تحریر تھا، سپر شیڈو ایک ایسی ایجاد ہے جو دنیا بھر میں تہلکہ مچا دے گی۔ یہ ایک لاکٹ نما آلے کی شکل میں ہے جو عجیب ساخت کا ہے۔ اس لاکٹ کے پیچھے ایک انتہائی مختصر ترین بٹن ہے۔ اگر کوئی انسان اس لاکٹ کو گلے میں پہن کر اس بٹن کو دبائے گا تو وہ سائے میں تبدیل ہو جائے گا، بالکل حقیقی سائے کی مانند، جو روشنی میں تو دکھائی دیتا ہے مگر تاریکی میں نظر نہیں آتا۔ سائے میں تبدیل ہونے کے بعد اس پر نہ ہی کوئی گولی اثر کرے گی، نہ ہی کوئی دوسرا ہتھیار اسے نقصان پہنچا سکے گا۔ البتہ خود لاکٹ پہننے والا مخالف کو ہر قسم کا نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اس لاکٹ نما آلے کے متحرک ہوتے ہی انسانی جسم اربوں ذرات میں تقسیم ہو کر سائے میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور دوبارہ انسانی جسم میں آنے کے لیے لاکٹ کا بٹن دوبارہ دبانا ضروری ہے۔ ابھی ابتدائی طور پر صرف ایک لاکٹ تیار کیا گیا ہے جسے میں نے کرن کے گلے میں پہنا دیا ہے، لیکن اصل بات اسے بھی نہیں بتائی۔ اس فارمولے کو مزید بہتر بنانے کے بعد میں اسے حکومت کے حوالے کر دوں گا تاکہ ہمارا ملک اس فارمولے سے مستفید ہو سکے۔ میں نے برسوں پرانی یہ عمارت اسی تجربے کو کامیاب کرنے کی غرض سے خریدی تھی۔ اس عمارت میں تجربہ گاہ کے نیچے ایک تہہ خانہ بھی ہے جس میں درجنوں کی تعداد میں بلی سے مشابہ خونخوار چوہے ہیں جو تاریکی ہوتے ہی انسانوں کو چٹ کر جاتے ہیں۔ کاغذ پر لکھی تحریر پڑھتے ہی آصف ششدر رہ گیا۔ خود کرن کا منہ بھی حیرت سے کھل گیا تھا۔ امپاسبل، یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ بڑبڑائی۔ کرن، اس جدید دور میں کچھ بھی مشکل نہیں۔ سینکڑوں سال پہلے کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوگا کہ انسان چاند پر پہنچ سکتا ہے۔ دیکھو، آج پہنچ چکا ہے۔ ویسے بھی تجربہ سچائی کی کسوٹی ہے، آصف نے کہا، اور فائل دوبارہ الماری کے خفیہ خانے میں رکھ کر الماری بند کی اور لاکٹ کی پشت پر موجود بٹن دبا دیا۔ کرن حیرت سے اچھل پڑی۔ آصف غائب ہو چکا تھا اور وہاں سایہ نظر آ رہا تھا۔ تم تو سچ مچ سائے میں تبدیل ہو چکے ہو، کرن ہکلائی۔ آصف نے اپنی اور کرن کی تسلی کے لیے 3-4 بار اس عمل کو دہرایا اور پھر سائے سے انسان بن گیا۔ ناقابل یقین سچائی سامنے آنے کے بعد مجھے اب تک یقین نہیں آ رہا۔ وہ تجربہ گاہ سے اٹھ کر کمرے میں آ چکے تھے جس میں انہوں نے نشاط انگیز لمحات گزارے تھے۔ آصف نے ڈی ایس پی چودھری ممتاز کا نمبر ڈائل کیا اور دوسری طرف سے کال ریسیو ہوتے ہی بولا، انکل، ہم سپر شیڈو کا فارمولہ تلاش کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ ایجاد اور فارمولے کے بارے میں تفصیل سے بتاؤ، چودھری ممتاز نے بےتابی سے کہا۔ سر، رات کا وقت ہے، ہم دونوں صبح سویرے اس جگہ سے روانہ ہو جائیں گے اور وہاں آ کر آپ کو تفصیل سے آگاہ کروں گا۔ آصف نے اتنا ہی کہا تھا کہ کال ڈراپ ہو گئی۔ آصف نے دوبارہ نمبر ملانا چاہا مگر ناکامی ہوئی۔ اس پہاڑی مقام پر سگنل پرابلم تھا۔ وہ رات دیر تک مستقبل کی منصوبہ بندی کرتے رہے، پھر نصف شب کے بعد سو گئے۔ رات کا آخری پہر تھا، وہ گہری نیند میں تھے کہ ایک کھٹکے سے آصف کی آنکھ کھل گئی۔ وہ پھرتی سے اٹھا اور کرن کو جگا دیا۔ کیا ہوا؟ خیریت تو ہے؟ وہ گھبرا گئی۔ خاموشی سے اٹھو، ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے کوئی گھر میں کودا ہو۔ آصف نے احاطے میں کھلنے والی کھڑکی کا پٹ کھولا تو اس کے اندیشوں کی تصدیق ہو گئی۔ احاطے میں نصف درجن مسلح نقاب پوش موجود تھے۔ اس سے پہلے کہ یہ ہمیں گھیر لیں، ہمیں یہاں سے نکل جانا چاہیے، آصف نے کہا اور پھر قدرے توقف سے پوچھا، کیا اس عمارت سے نکلنے کا کوئی دوسرا راستہ بھی ہے؟ ہاں، تجربہ گاہ سے عمارت کی عقبی سمت بھی راستہ ہے، کرن نے جواب دیا۔ وہ کرن کا ہاتھ پکڑ کر تیزی سے تجربہ گاہ کی طرف دوڑا اور تجربہ گاہ کے عقبی دروازے سے باہر نکل گیا۔ نقاب پوش عمارت میں داخل ہو چکے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ صورتحال کو سمجھتے، آصف اور کرن باہر نکل چکے تھے۔ باہر ایک پراڈو اور ایک بڑے ٹائروں والی جیپ موجود تھی۔ انہوں نے دونوں گاڑیوں میں جھانکا۔ خوش قسمتی سے چابی پراڈو کے انگیشن میں لگی ہوئی تھی۔ دونوں پراڈو میں سوار ہو گئے۔ آصف نے گاڑی سٹارٹ کی اور تیز رفتاری سے اس ناہموار اور کچے راستے پر دوڑا دی۔ ایک تو رات کا اندھیرا اور کچی سڑک ناہموار تھی اور پھر دائیں بائیں سینکڑوں فٹ گہری کھائیاں تھیں۔ وہ ایک حد سے زیادہ رفتار نہیں بڑھا سکتا تھا۔ پھر اسے دور سے اپنے تعاقب میں کسی گاڑی کی ہیڈ لائٹس کی روشنی دکھائی دی جو رفتہ رفتہ قریب آتی جا رہی تھی۔ وہ سپر شیڈو نامی کرشماتی لاکٹ کی خصوصیات کو بھول چکا تھا۔ اگرچہ ایسا گھبراہٹ میں ہوا تھا لیکن اسی کو مقدر کا کھیل کہتے ہیں۔ ان کی گاڑی فائرنگ رینج میں آ چکی تھی۔ ایک نقاب پوش نے رائفل جیپ کی کھڑکی سے باہر نکالی اور گولی چلا دی۔ گولی پراڈو کے پچھلے ٹائر میں لگی اور پراڈو آصف کے کنٹرول سے باہر ہو کر ایک درخت سے جا ٹکرائی۔ آصف کا سر ڈیش بورڈ سے ٹکرایا اور اس نے بے ہوش ہونے سے پہلے کرن کی چیخ سنی۔ پھر جب اسے ہوش آیا تو وہ چوہوں والے تہہ خانے میں قید تھا۔ اس کے بعد دوبارہ چوٹ لگنے سے اس کی یادداشت لوٹ آئی تھی۔ اس کے ذہن میں سب سے اہم سوال یہ تھا کہ اگر یہ لڑکی کرن نہیں، اس کی کوئی ہم شکل ڈاکٹر نرگس ہے تو
کرن کہاں ہے اور کس حال میں ہے؟ لیکن آصف کا دل یہ ماننے کو تیار ہی نہیں تھا کہ وہ کرن نہیں، ہو بہو وہی شکل و صورت، وہی قد و قامت، وہی لب و لہجہ۔ کہیں یہ بھی تو میری طرح یادداشت نہیں کھو بیٹھی؟ اگر ایسا ہے تو مجھے اس کے سر پر بھی ڈنڈا مار کر اسے دوبارہ بے ہوش کرنا ہوگا، تاکہ دوبارہ ہوش آتے ہی اس کی یادداشت بھی بحال ہو سکے۔ اس نے سوچا اور پھر اپنی اس بچکانہ سوچ پر خود ہی ہنس پڑا۔ کیا دماغ کا کوئی دوسرا اسکرو ڈھیلا ہو گیا ہے جو آنکھیں موندے خود بخود بلا وجہ ہنس رہے ہو؟ راہیل کی ہنستی ہوئی آواز سنائی دی اور اس نے آنکھیں کھول دی۔ چوٹیں معمولی تھیں، اسے شام سے پہلے ہی ڈسچارج کر دیا گیا۔ وہ نرگس سے چند ضروری باتیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے راہیل کے ساتھ اس کے گھر چلا گیا، جہاں وہ اپنی فرینڈز لیڈی ڈاکٹر کے ساتھ رہائش پذیر تھی۔ آصف نے چائے پینے کے دوران اپنی روداد نرگس کو سنائی۔ اس روداد میں اس نے سپر شیڈو یعنی کرشماتی لاکٹ کا ذکر نہیں کیا۔ پھر اپنی اور کرن کی مشترکہ تصویر اسے دکھائی، جسے دیکھ کر نرگس حیران ہو گئی۔ یہ تو ہو بہو میری ہم شکل ہے، آصف بولا۔ اب میری آپ سے گزارش ہے کہ سب سے پہلے تو مجھے اپنے بارے میں بتائیں، آپ کون ہیں؟ نرگس بولی۔ پہلے تو میں آپ کے بارے میں غلط فہمی کا شکار ہو گئی تھی، لیکن اب جب کہ میں جان چکی ہوں کہ آپ ایک مخلص انسان ہیں، اس روز اگر آپ نہ ہوتے تو نہ جانے وہ گنڈے اغوا کرنے کے بعد میرے ساتھ کیا سلوک کرتے، جو دن دہاڑے نہ جانے کیوں مجھے اغوا کرنا چاہتے تھے۔ میرا نام نرگس ہے اور تعلق ایک دور دراز کے پہاڑی علاقے سے ہے۔ میرا باپ لالی گاؤں کے سردار جہانگیر خان کا منشی تھا۔ تعلیم حاصل کرنا اور علم کی شمع کو جلانا ہمارا جرم ٹھہرا۔ سردار جہانگیر نے میرے چھوٹے بھائی کو گن پوائنٹ پر رکھ کر میرے باپ کو حکم دیا کہ شہناز کو دریا میں پھینک دو۔ مجبوراً میرے باپ کو ایسا کرنا پڑا۔ ان دنوں میری عمر 10 سال تھی، لیکن کسی نے سچ کہا ہے، جس کا کوئی نہیں اس کا خدا ہوتا ہے، اور مارنے والے سے بچانے والا بڑا ہوتا ہے، اور مارنے والے سے بچانے والا بڑا ہے۔ دریا میں گرتے ہی میں لمحوں میں بہتی ہوئی نہ جانے کہاں جا پہنچی۔ دریا کی سرکش لہروں نے مجھے گھنی جھاڑیوں میں اچھال دیا۔ وہاں ڈاکٹر خاور اپنی اہلیہ شبانہ کے ساتھ تفریح غرض سے آئے ہوئے تھے۔ ان کا خیمہ دریا سے کچھ فاصلے پر نصب تھا۔ ڈاکٹر خاور صبح سویرے اٹھ کر ایکسرسائز کرنے کے عادی تھے۔ اس روز بھی وہ صبح سویرے دوڑتے ہوئے دریا کے کنارے پہنچے تو ان کی نظر جھاڑیوں میں پڑی بے ہوش 10 سالہ بچی پر پڑی۔ وہ لڑکی شہناز تھی۔ ان کی فوری طبی امداد سے میری زندگی بچ گئی۔ وہ بے اولاد تھے۔ میری سرگزشت سن کر مجھے اسلام آباد لے آئے۔ میرا نام شہناز سے تبدیل کر کے نرگس رکھ دیا گیا۔ انہوں نے حقیقی اولاد کی طرح میری پرورش کی۔ ابھی میں نے میڈیکل کی تعلیم مکمل کی ہی تھی کہ ٹریفک حادثے میں ڈاکٹر خاور اور شبانہ کا انتقال ہو گیا۔ ان کی کروڑوں کی جائیداد اور بینک بیلنس میرے حق میں کی گئی وصیت کی وجہ سے مجھے ملا۔ میں نے ڈاکٹر خاور کے نام سے ہسپتال قائم کیا، جہاں غریبوں اور مستحق افراد کا مفت علاج کیا جاتا ہے۔ ہمارے ہسپتال کی ذاتی ایمبولینس سروس شہر بھر سے حادثے کے افراد کو فوری طور پر ہسپتال پہنچاتی ہے۔ کچھ دیہی علاقوں میں سماجی تنظیموں کے تعاون سے میں نے اسکول بھی قائم کیے ہیں۔ میں نے محسوس کیا ہے کہ آپ ایک اچھے اور مخلص انسان ہیں۔ اگر اس کار خیر میں ہمارا ساتھ دیں تو یہ انسانیت کی خدمت ہوگی۔ مس نرگس، سچی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کے خیالات سے بہت متاثر ہوا ہوں، اور وعدہ کرتا ہوں کہ اس مشن میں آپ کا ساتھ ضرور دوں گا، اور یہ بھی امید کرتا ہوں کہ آپ انسانیت کے ناطے میری مدد ضرور کریں گے، میری مدد ضرور کریں گی۔ نرگس نے اسے استفساریہ نگاہوں سے دیکھا۔ کرن کی کہانی کراچی سے شروع ہوئی تھی۔ مجھے امید ہے اس ڈور کا کوئی نہ کوئی سرا ہمیں وہاں ملے گا۔ آپ میں اور کرن میں رتی برابر بھی فرق نہیں۔ اب کرن بن کر میرے ساتھ چلیں۔ ہو سکتا ہے آپ کو دیکھ کر کرن کی دشمن بوکھلا کر سامنے آ جائیں اور ہم انہیں ٹریس کر لیں اور کرن کو ڈھونڈ نکالیں۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد نرگس نے حامی بھر لی۔ دوسرے روز ڈاکٹر نرگس خاصی مصروف رہی۔ اس نے ہسپتال کی ذمہ داری راہیل کے سپرد کی۔ تیسرے روز وہ ٹرین پر سوار ہو گئے۔ جہلم چھاونی پر ٹرین چند منٹ کے لیے رکی اور کسی کالج کے 7-8 لڑکے ان کی بوگی میں سوار ہو گئے۔ یہ نہایت ہی شریر اور شوخ لڑکے تھے۔ وہ ویسے بھی کم عمر تھے۔ یہ عمر ہوتی ہی لاابالی ہے۔ وہ بوگی کے تقریباً ہر مسافر کو تنگ کر رہے تھے۔ ویسے بھی اس بوگی میں مسافروں کی تعداد کم تھی۔ یکایک ان کی نظر آمنے سامنے بیٹھے آصف اور نرگس پر پڑی۔ اب شیطانوں کی اس ٹولی کا رخ ان کی طرف ہو گیا۔ ایک منچلا لڑکا نرگس کے سامنے فرش پر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور گانے لگا، چاند میرا دل چاندنی ہو تم، چاند سے ہے دور چاندنی کہاں۔ دوسرا آصف کے قریب آیا، بابو جی آپ کی داڑھی میں تنکا، ابے اس کی داڑھی نہیں، تیسرے نے کہا، اور بوگی ان کے کہکہوں سے گونج اٹھی۔ آصف کا خون کھول اٹھا۔ ان کی بےہودگیاں بڑھتی جا رہی تھی۔ آصف ان پر
ہاتھ نہیں اٹھانا چاہتا تھا، لیکن معاملہ اس کی برداشت سے باہر ہوتا جا رہا تھا۔ وہ انہیں چھوٹا سا سبق سکھانا چاہتا تھا۔ میں ذرا ٹوائلٹ سے ہو کر آتا ہوں، اس نے نرگس سے کہا اور اپنی سیٹ پر سے اٹھا۔ ابھی سے ہی سوسو آ رہی ہے، ان میں سے ایک نے طنز کیا۔ آصف ان کی بات کا جواب دیے بغیر ٹوائلٹ میں گیا اور گلے میں پڑے لاکٹ کا بٹن دبا دیا۔ اگلے ہی لمحے وہ سائے میں تبدیل ہو گیا۔ ادھر شیطانوں کی ٹولی مسلسل نرگس پر فکرے کس رہی تھی، جبکہ نرگس خوف زدہ، وہ اس سائے سے بے خبر تھے جو ان کے پیچھے کھڑا تھا۔ پھر ایک لڑکی کی پشت پر زوردار لات پڑی، وہ چیختا ہوا ایک طرف جا گرا۔ دن کے وقت تو انسان کا سایہ ویسے بھی گھٹ جاتا ہے، اور اس وقت وہ سایہ ان کے اپنے سایوں کے ساتھ گڈمڑ ہو چکا تھا، اس لیے وہ سمجھ ہی نہیں سکے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اس نے بےہودگیاں کرنے والے ایک دوسرے لڑکے کے منہ پر زوردار تھپڑ رسید کیا۔ شیطانوں کی ٹولی خوف زدہ ہو چکی تھی، ان کی پٹائی کرنے والا نظر نہیں آ رہا تھا، وہ سب بری طرح سہم چکے تھے اور بھوت بھوت کہہ کر چلا رہے تھے۔ آصف نے ان لڑکوں کی اچھی خاصی ٹھکائی کرنے کے بعد ہاتھ روک دیے۔ اب شیطانوں کی ٹولی سہمی ہوئی خوف زدہ ادھر ادھر بیٹھی تھی۔ اس نے واش روم جا کر دوبارہ لاکٹ کی پوسٹ پر موجود بٹن دبایا اور حاضر ہوتے ہی واش روم سے نکل کر اپنی سیٹ پر آ بیٹھا۔ شرارتی اسٹوڈنٹ اگلے جنکشن پر اتر گئے۔ آپ کے جانے کے بعد یہاں عجیب تماشا ہوا۔ کوئی نادیدہ ہستی جو شاید جن یا بھوت تھی، اس نے ان شرارتی لڑکوں کی پٹائی شروع کر دی تھی۔ تو یہ خاموش ہو کر بیٹھے ہیں۔ سچ تو یہ ہے کہ میں خود خوف زدہ ہو گئی تھی، حیران و پریشان نرگس نے اسے بتایا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ اب تم مجھے آپ نہیں تم کہو گی، کیونکہ دوستوں میں آپ کا تکلف نہیں کیا جاتا۔ آصف نے اسے مصنوعی غصے سے گھورا اور وہ مسکرا اٹھی۔ آگے کا سفر خوشگوار گزرا۔ دوسرے روز وہ شام کے قریب کراچی پہنچے۔ پلیٹ فارم پر اس وقت آنے اور جانے والے مسافروں کا کافی رش تھا، اس لیے ان دونوں نے اپنے چلنے کی رفتار سست کر لی تاکہ رش ختم ہوتے ہی پلیٹ فارم سے باہر نکلیں۔ لیکن وہ اس بات سے بے خبر تھے کہ ایک تنومند شخص انہیں غور سے دیکھ رہا تھا۔ اس شخص کی آنکھوں میں حیرت تھی، اس کی نظریں خاص طور پر نرگس پر جمی ہوئی تھی۔ وہ جیسے ہی اس کے قریب سے گزر کر چند قدم آگے گئے، تنومند شخص نے موبائل فون نکالا اور کسی کا نمبر ڈائل کیا، اور دوسری طرف سے کال ریسیو ہوتے ہی بولا، سر میں اسٹیشن پر موجود ہوں، میری آنکھوں کے سامنے کرن اور آصف ہیں۔ پرویز تم ہوش میں تو ہو؟ لگتا ہے آج تم نے زیادہ پی لی ہے۔ دوسری طرف موجود شخص نے اسے ڈانٹا، سر میں سچ کہہ رہا ہوں، اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو آپ خود آ کر دیکھ لیں۔ پرویز نامی شخص بولا، ٹھیک ہے اس لڑکی کو اڑا دو۔ دوسری طرف موجود شخص نے حکم دیا۔ اس کے انداز میں لاپرواہی تھی، گویا وہ کسی انسان کو نہیں، کیڑے مکوڑے کو مارنے کی بات کر رہا تھا۔ پرویز نے موبائل فون ہپ پاکٹ میں ڈالا اور اپنی بیلٹ میں اڑسا پسٹل نکال کر نرگس کا نشانہ لینے لگا۔ ادھر اچانک آصف چلتے چلتے جب بے اختیار مڑا تو اس کی نظر پرویز پر پڑی، جب پسٹل بیلٹ سے نکال کر نرگس کا نشانہ لے رہا تھا۔ آصف نے نرگس کو اپنی باہوں کے حصار میں لیا اور پلیٹ فارم کے فرش پر گر گیا۔ فائر کی ہولناک آواز سے پلیٹ فارم پر افراتفری پھیل گئی، لوگ جان بچانے کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ نرگس پر چلائی جانے والی گولی ایک مسافر کے سر میں پیوست ہو گئی اور وہ لاش میں تبدیل ہو کر گر پڑا۔ ادھر نرگس آصف کے نیچے تھے۔ اچانک وہ اس کے اوپر سے اٹھا، حملہ ور بھگدڑ سے فائدہ اٹھا کر ایک طرف بھاگا۔ آصف کسی بھوت کی طرح اس کے پیچھے دوڑ رہا تھا۔ پرویز نے مڑ کر پے در پے 2 فائر کیے، مگر بھاگتے ہوئے فائر کرنے سے اس کا نشانہ خطا ہو گیا۔ پرویز پلیٹ فارم نمبر 3 پر پہنچا اور وہاں کھڑی ایک خالی ٹرین میں سوار ہو گیا۔ آصف بھی اس کے پیچھے اس بوگی میں جا گھسا جس پر پرویز چڑھا تھا۔ ایک طرف سے اس پر فائر ہوا۔ اس بار بھی آصف کی قسمت نے اس کا ساتھ دیا اور پرویز کا نشانہ خطا ہو گیا۔ آصف نے چھلانگ لگائی اور پرویز کو لیے ہوئے نیچے گرا۔ وہ پرویز کے ہاتھ میں موجود پسٹل پر ہاتھ ڈال چکا تھا۔ دونوں میں پسٹل کے حصول کے لیے کشمکش جاری تھی۔ کبھی پسٹل کی نال کا رخ پرویز کی طرف ہو جاتا اور کبھی آصف کی طرف، اور پھر ٹریگر دب گیا۔ گولی چلنے کے ہولناک دھماکے سے پرویز کے جسم کو جھٹکا لگا۔ گولی اس کے دل میں اتر گئی تھی۔ وہ بنا چیخے جہنم رسید ہو گیا تھا۔